बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मेरे दोस्त काफ़ी दोस्त कह रहे थे रियाज भाई मक्खी चीनी बकरियां दिखाएं और ऑफ़र भी दें, तो आज ऑफ़र भी दे रहा हूं। मक्खी चीनी बकरियां की रेट इतनी कम होगा कि आप कॉल करने पे मजबूर। ऊपर जो नंबर खड़ा है ये मेरा नंबर है, नीचे वाला शहद भाई का नंबर है। कार्गो भी आप मंगवा सकते हो नीचे नंबर पे, और ऊपर वाले नंबर पे आने के लिए रब्ता कर सकते हो। बैक कैमरे से वीडियो देखो, दिल खुश करो, जल्दी रब्ता करना है। आज बड़ी ऑफर है, बड़ी सस्ती ऑफर है मेरे भाई, और रेट मेरा एक होगा ये इस वीडियो में इंशाल्लाह। माशाल्लाह मेरे दोस्त, आज की वीडियो एक सुपर वीडियो है, और ऐसी बकरियां प्योर खट्टे कलर में। जैसे आप कहते हैं ना कि रियाज भाई हमें खट्टे कलर वाली बकरियां दिखाएं, तो मेरे भाई ये बकरियां जो मैं दिखा रहा हूं आपको प्योर खट्टे कलर में हैं, और इनका नाम क्या है, मक्खी चीनी खट्टे कलर वाली बकरियां। सारी क्रॉस हो रही हैं, इसमें तकरीबन 3 बकरियां क्रॉस हो चुकी हैं। पहले सूए में है मेरे भाई, पहली बार क्रॉस हो रही हैं। मुंह से कुछ 2 दांत होने वाली हैं, कुछ 1-2 हुई हैं, बाकी 2 दांत हो रही हैं, यानी कि उम्र एज पूरी है। देखिए बकरियों के ऊपर बकरियां चढ़ रही हैं, ये क्रॉस हो रही हैं, पहली बार ये निशानी होती है। भैया आप लोग जल्दी अगर रब्ता करते हो तो ऐसी प्यारी और बेहतरीन बकरियां सिर्फ आपके लिए ही होती हैं। और मेरे कुछ पुराने कस्टमर जो है ना कहते हैं रियाज भाई हमने आपसे रब्ता ही किया, बकरियां आपने सेल कर दी। भाईजान जब आप रब्ता करते हो तो लेट करते हो, फ़ौरन से रब्ता करें। और 2 नंबर नज़र आ रहे हैं स्क्रीन के ऊपर आपको, 2 नंबर जो नज़र आ रहे हैं। 1 नंबर ऊपर वाला मेरा है, आप आने के लिए मेरे नंबर पे रब्ता करें कि रियाज भाई हम आ रहे हैं। लोकेशन डेरा गाजी खान है, फार्म का नाम है बिस्मिल्लाह गोट फार्म, एड्रेस है मेरा चुंगी नंबर 5 बाईपास चौक, ठीक है मेरा भाई, डेरा गाजी खान बिस्मिल्लाह फार्म। और दूसरा जो नंबर नीचे है ना कार्गो के लिए शहद भाई लिखा हुआ है, ये मेरे भाई का नंबर है शहद का। आप कार्गो के लिए अगर रब्ता करेंगे तो इस नंबर पे कार्गो के लिए रब्ता करेंगे। आपको कार्गो के लिए जो भी आप अकाउंट देंगे वो पेमेंट के लिए, तो वो बिस्मिल्लाह गोट फार्म के नाम वाला अकाउंट होगा कि बिस्मिल्लाह के नाम पे अकाउंट, ठीक है मेरे भाई। इजी पैसा, जायज़ कैश पे हम पैसा कभी नहीं मंगवाते। हम जब भी आपसे पैसा मंगवाएंगे तो बैंक अकाउंट में मंगवाएंगे, ठीक है मेरे भाई। रियल तरीका, असल तरीका सही है। बाकी जो दोस्त बाहर बैठे हैं पाकिस्तान से, और जो दोस्त पाकिस्तान के अंदर बैठे हैं, उनके लिए ऐसी लाजवाब क्वालिटी और गिफ्ट पैक है भाईजान। ये बकरियां मैं सिर्फ आपको दिखा रहा हूं, वरना मैं आपको बताऊं कि काफ़ी दोस्त ऐसे भी हैं जो व्हाट्सअप कर रहे हैं, रियाज भाई हमें व्हाट्सअप पे दिखा दिया करें, वीडियो लगाने से पहले हम ले लेंगे। चलो मैं कहता हूँ अपने दोस्तों को भी नज़ारा करा दूँ भाईजान। एक बकरी इसमें प्रिंट वाली है, यानी कि प्योर गुलाबी मुंह में है, ये देख सकते हैं आप। और बाकी 11 बकरियां इसमें प्योर मक्खी चीनी है, ठीक है भाईजान। 11 बकरियां प्योर मक्खी चीनी, 1 बकरी प्रिंट में है भाईजान। 2 बच्चे देती हैं बकरियां, और साल में 2 बार बच्चे देती हैं भाईजान। आप जल्दी रब्ता करें, आपके लिए हाजिर हैं। काफ़ी दोस्त ऐसे हैं जो हमसे रब्ता करते हैं, रियाज भाई हमें मक्खी चीनी बकरी चाहिए, मक्खी चीनी चाहिए। भाईजान मक्खी चीनी के बहुत फ़ायदे हैं। एक तो ये है कि ठंडा इलाका, गर्म इलाका, ये हर इलाके में पलती हैं। दूसरा ये है कि ये बकरी दूसरी बकरियों के निस्बत बीमार नहीं होती, कम होती है। लेकिन ये है कि इस बकरी की डिमांड, इसके बकरे बहुत आला हैं और बिकते भी माशाअल्लाह बहुत ज़्यादा हैं, इनको लोग पसंद ज़्यादा करता है भाईजान। खूबसूरत तरीन बकरियां हैं, जल्दी रब्ता करें मेरे भाई। मैं आपको सिर्फ ऑफ़र ही दूंगा आज की वीडियो में, इंशाअल्लाह ऑफ़र होगी। मेरी वीडियो, हर वीडियो ऑफ़र पे होती है। आपने मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, शेयर करना है दोस्तों के साथ। अगर आप खुद नहीं लेना चाहते तो आपके दोस्त ले लेंगे यार, उनका फ़ायदा हो जाएगा, अपने दोस्तों का भला कर दें आप। तो भाईजान हम आपसे जुड़े हुए हैं, आप हमसे जुड़े हुए हो, ठीक है ना। एक दूसरे का तावन होता है बंदे को, तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे भाई अगर हम आपके साथ तावन कर रहे हैं तो हमारा ही माल सेल होता है, और आप लोगों को ये फ़ायदा होता है कि रियाज भाई से 10,000 रुपये रेट बकरी का सस्ता होता है यार। मेरे फार्म पे जो दलाल भी आते हैं कस्टमर को लेके, तो कहते हैं रियाज भाई हम आपसे 2-2, 3-3 हज़ार रुपये लेंगे फ़ी बकरी का, बकरी बेच लेंगे आपकी। मैं कहता हूँ बेच दो, क्योंकि
جو ان کے ساتھ کانٹیکٹ کر کے آتا ہے دلالوں کے ساتھ وہی لے جاتا ہے. اگر مجھ سے خود لیتے ہیں آپ تو آپ کو یہ بکری 8,000 روپے 10,000 روپے سستی ملے گی. آپ کی مرضی ہے میرے بھائی, جیسے آپ مہنگی لینا چاہیں تو آپ جہاں سے رابطہ کریں, اگر سستی لینا چاہیں تو بسم اللہ گوٹ فارم کے نمبر آپ کے پاس ہیں. باقی بھائی جان یہ بکریاں زندگی میں یعنی کہ سال میں 2 بار بچے دیتی ہیں. 22 سے 24 ہوئے 25 ہوئے زندگی میں بکری دیتی ہے ہر بکری. یہ نہ کہ یہ بکری ہر بکری 24-25 ہوئے زندگی میں دیتی ہے. اچھا دوسرے نمبر پہ ایک بات اور بھی ہے, یہ بکریاں میرے بھائی سال میں 2 بار بچے دیتی ہیں. اگر ان کی دودھ کی جو بات کی جائے کہ دودھ یہ کتنا دیتی ہیں, تو یہ بکریاں دودھ دیتی ہیں 1 لیٹر سے 1.5 لیٹر اور زیادہ سے زیادہ 2 لیٹر دیتی ہیں. اور میرے دوست آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ میں جب سے ہی کاروبار شروع کرنے لگا ہوں میرے بھائی, تو ہر بکری کی ڈیمانڈ بڑھی ہے. جو اس بکری کی ڈیمانڈ ہے وہ پورے پاکستان میں ہے. باقی بکریوں کی پاکستان کے کچھ شہروں میں ہوتی ہے, اس بکری کی آل پاکستان میں ڈیمانڈ ہے. میرے دوست آپ جلدی رابطہ کریں, اس میں سے 2 4 5 جتنا بھی چاہیے آپ کو مل جائیں گی. یہ نہیں ہے کہ میرے دوست کچھ غریب بھی ہوتے ہیں, وہ 2 لینا چاہتے ہیں, 5 لینا چاہتے ہیں, کوئی 1 لینا چاہتا ہے, کوئی 10 لینا چاہتا ہے. آپ جتنا بھی لینا چاہیں تو یہ بکریاں صرف آپ کے لیے ہیں میرے بھائی. آپ حکم کریں, نمبر آپ کو نظر آ رہے ہیں اس سکرین کے اوپر, آپ اس پہ کال اور واٹس اپ کریں. انشاءاللہ میرے بھائی میں آپ کو یہ بکریاں بہت مناسب ریٹ پہ دوں گا, کیونکہ میرے ریٹ ہی مناسب ہوتے ہیں. میرے پاس بڑی بڑی لاٹیں ہوتی ہیں. مال میرا چراند سے بھی واپس آ گیا ہے, وہ نظر آ رہا ہے, ابھی چراند پہ گیا تھا. بڑی بڑی لاٹیں موجود ہوتی ہیں. آپ لوگ جو ہے نا اگر جلدی رابطہ کریں گے تو ایسی بکریوں کے مالک خود ہی بنو گے. بھائی جان میرے دوستوں کے پاس اچھا مال ہوگا تو ہمارا نام بنے گا کہ ریاض بھائی سے اچھا مال خریدا ہے, وہ سستا خریدا ہے. پاکستان کے ہر شہر سے میرے پاس لوگ آتے ہیں. یہ دیکھیں یہ بکریاں آ گئی ہیں فارم پہ, ابھی جو ہے نا جو چراند پہ گئی تھی. بڑی لاٹ ہے میرے پاس. آپ 100 بکری لیں 200 بکری لیں آپ کو میرے فارم سے ملے گی. میرے خیال میں یہ بکریاں میں اندر ڈال دیں یار, اندر ڈال دیں ان بکریوں کو, وہ بکریاں باڑے کے اندر ڈال دیں. تو ان کے بارے میں آپ کو کہہ رہا تھا دوستو, ہر چیز ایک کا قاعدہ کلیہ ہوتا ہے کہ بکریاں رکھتے ہو آپ تو آپ کی سوچ بھی ایسی ہو جاتی ہے کہ ہم فارمر ہیں, انشاءاللہ ہم جو ہے نا بکریوں کو بڑھائیں گے, بکرے بیچیں گے. آپ ایک بزنس کرتے ہیں تو اس میں سوچتے ہیں کہ یہ بکری یا کار ہے یا کوئی ہے, یہ بیچیں گے تو اس سے ہمیں اتنا بچے گا. وہ آپ کی سوچ ہے, جو آپ کا نظریہ ہے. لیکن جو فارمنگ ہے میرے بھائی اس میں جو ہے نا الحمدللہ برکت ہی برکت ہے. جس کو اللہ کا نبی بھی کہہ دے ماشاءاللہ تو اس میں کتنا برکت ہوگی. بھائی جان بھیڑ بکریاں رکھو, الحمدللہ اس میں عزت بھی ہے, کاروبار بھی ہے, صحت بھی ہے, برکت بھی ہے. آپ لوگ میرے بھائی جتنا چاہو بکریاں رکھو, اور اس میں آپ کا جو اور سائڈ بزنس ہے اور بزنس ہیں آپ ان کو کرو. میں یہ نہیں کہتا کہ ہر بزنس کو چھوڑ کے آپ یہ بزنس کرو. بھائی جان اس میں تو دعا ہے اور اس کے دودھ میں شفا ہے, اور بکری کا گوشت ماشاءاللہ زبردست ہے. بھائی جان بکرے قربانی کے لیے تیار کرو. 2-3 لاکھ کا تو بکرا سیل ہوتا ہے قربانی پہ. 2 سال میں تو 2 بار یہ بچے دے دیتی ہے. 2-3 تو بکرے بن جاتے ہیں اس میں سال میں. اس بکری کے 2 بکریاں بن جائیں, 2 بکرے بن جاتے ہیں سال میں ایک بکری کے. تو آپ سوچیں کتنا اس میں نفع ہے بھیا. باقی میں اپنے دوستوں کو یہ کہہ رہا ہوں بھائی جان, آج کا جو ریٹ ہے صرف 38,500 روپے ہے. کمی پیشی نہیں کروں گا. بکریاں آپ خود دیکھ لیں. 38,500 میں اگر ایسی بکری کہیں ملے مجھے بتانا. بھائی جان میرے ریٹ ایک ضرور ہوتے ہیں, لیکن ہوتے ایسے ہیں کہ آپ کو کال کرنے پہ مجبور کر دیتا ہوں. باقی جلدی رابطہ کریں جتنا ہو سکے میرے بھائی. ویڈیو کو لائک شیئر کریں. میرا نمبر سکرین کے اوپر موجود ہے. لوکیشن ڈیرہ غازی خان ہے. فارم کا نام بسم اللہ گوٹ فارم ہے. ویڈیو آپ اینڈ تک دیکھا کریں. انشاءاللہ ہمارا اور آپ کا رشتہ اسی طرح بنا رہے گا. آپ ہمارے ساتھ رہیں. انشاءاللہ زندگی دوبارہ ملاقات. السلام علیکم, جزاک اللہ.